शाह महमूद कुरैशी साहब वज़ीर ख़ारजा में ज्वाइन कर चुके हैं। शाह साहब अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। वालेकुम सलाम। शाह साहब, ये कितने पुरुमीद हैं हम लोग कि 27 में से 26 नकात पर अमल दरामद हम कर चुके हैं, पाकिस्तान की तारीफ हो रही है, हमने बहुत अच्छे स्टेप्स उठाए हैं, अच्छी खबर आ सकती है या आपको लगता है कि रियलिस्टिकली थोड़ा और टाइम मिल जाएगा? देखिए, सबसे पहले तो बात है कि हमें देखना होगा कि हम फैसले को किस नजर से देख रहे हैं। अगर तो ये टेक्निकल फोरम है तो जितनी टेक्निकल लवाजमात हैं वो हम पूरी कर चुके। अभी आप खुद फरमा रहे थे कि हमें 27 एक्शन आइटम्स का एक प्लान ऑफ एक्शन दिया गया, जो अपने मुंह से एतराफ कर चुके हैं फेस टू फेस मीटिंग में कि 26 पे हम मुकम्मल कारबंद हो चुके, अपना काम मुकम्मल कर चुके और 27वें पे भी बेपनाह पेशरफ्त हो चुकी है। अब अगर तो ये टेक्निकल फोरम है तो अब पाकिस्तान को मजीद ग्रे लिस्ट में रखना जवाज उसका ठहरता नहीं है। बिल्कुल। लेकिन अगर इसको सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करना है, जो कि मुमकिन है, होता रहा हो, एक तलवार लटकानी है और इस तलवार के जरिए पाकिस्तान को ये कुछ मकासद हासिल करने हैं, तो वो एक और बात है। देखना ये है, हमारा मौक़िफ़ ये है कि ये टेक्निकल फोरम है और इसको टेक्निकल फोरम के तौर पर इस्तेमाल किया जाए। और अगर कुछ ममालिक जिसमें भारत सफ़े अव्वल में है, इसको सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करना चाहता है, इस फोरम को पॉलिटिसाइज करना चाहता है, तो उसको गुंजाइश और इजाजत नहीं मिलनी चाहिए। अब देखते हैं कि प्लेनरी में फैसला क्या होता है। असूलन पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में मजीद रखने का जवाज नहीं है, लेकिन ये फैसला अब सियासी दिखाई देता है। ठीक। अच्छा शाह साहब, आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की कि फैसला जो है सियासी दिखाई देता है। पाकिस्तान ने जितना बेहतरीन तरीके से काम किया है, यकीनन कामयाबी मिलनी चाहिए और ये हक है हमारा, क्योंकि ये आप लोगों की मेहनत है, आप लोगों की काविश है जो आज हम बैठ के यहाँ पर बात कर रहे हैं इस चीज़ पे। जब हम रिव्यू ग्रुप की बात करते हैं तो भारत भी उसमें, भारत तो कोई छोटा सा मौका हाथ से नहीं जाने देता प्रोपेगेंडा करने का, यहाँ पर भी यकीनन करेगा और आप भी ऐसा ही फरमा रहे हैं। इसके अगेंस्ट पाकिस्तान क्या कर सकता है? देखिए, पाकिस्तान ने जितने दीगर ममालिक हैं उन्हें एतमाद में लिया है, पाकिस्तान ने उनको ब्रीफ किया है। मैंने बहुत से वज़राए ख़ारजा से रब्ता किया है, पाकिस्तान की पेशरफ्त के बारे में उन्हें आगाह किया है, हमने खतूत लिखे हैं, हमने बातचीत की है, वज़ीर आज़म ने अपने लेवल पे लोगों से इंगेज किया है। तो जो सफारती कोशिशें हैं हमने की हैं, जो हमने इस्लाहात करनी थी हमने की है, जो हमें कानून साजी दरकार थी वो हमने की है, जो एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शंस लेने चाहिए थे हमने लिए हैं, कन्विक्शंस की हैं, गिरफ्तारियां हुई हैं, पेशरफ्त हुई है। अगर ये सब देखने के बावजूद सियासी मसलहतों का ये इदारा शिकार हो जाए तो उसके बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता। सही। शाह साहब, क्या आपका इशारा उस जानिब भी है जिससे मुताल्लिक इमरान खान साहब ने भी और आपने भी क्लियरली इनकार कई बार किया? इमरान खान साहब ने रिसेंटली एब्सोल्युटली नॉट कहा था जब अड्डे देने की बात थी। आपको लगता है कि ये मामला इस तरफ है, क्योंकि आप बार बार इशारा कर रहे हैं कि सियासी हो सकता है, कि अमेरिका की बात ना मानना, अड्डे ना देना, ये एक अहम मामला हो सकता है? पाकिस्तान ने वो करना है जो पाकिस्तान के मफाद में है। हमने जो इक़दाम लिए हैं फैटफ की मनी लॉन्ड्रिंग को चेक करने में, टेरर फाइनेंसिंग को कंट्रोल करने में हमने इक़दाम लिए हैं और हम लेते रहेंगे पाकिस्तान के मफाद में। और पाकिस्तान का मफाद और इंटरनेशनल जो ओपिनियन है वो यकजा हो जाए तो फबिहा, उसमें और बेहतरी है। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने इंटरनेशनल ओपिनियन को भी सामने रखा है, अपने मफाद को भी सामने रखते हुए हमने पेशरफ्त की है। जहाँ तक सियासत का ताल्लुक है, पहली बात तो ये है कि तहरीक इंसाफ को ये तोहफा मिला था विरसे में, हम ग्रे लिस्ट में जा चुके थे हमारी हुकूमत में आने से पहले,
اور ہم گرے لسٹ سے نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں، جس کا اعتراف آج دنیا کر رہی ہے کہ کسی حکومت نے ماضی میں اتنے ٹھوس اقدامات نہیں اٹھائے جتنے ہم نے اٹھائے ہیں پاکستان کو گرے لسٹ سے نکال کر وائٹ لسٹ میں دوبارہ منتقل کرنے کے لیے۔ اچھا شاہ صاحب، جس طرح آپ کوششوں کی بات کریں یقیناً ہمیں دنیا معترف اس کی نظر آتی ہے۔ اگر ہم دنیا کی بات کریں تو خان صاحب کا جو بھی ریسنٹلی امریکی ٹی وی کو دیا گیا انٹرویو ہے، میں آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے یہ سوال کرنا چاہ رہی ہوں کہ اس انٹرویو کا وہ حصہ جو کہ بھارت سے متعلق خان صاحب نے بات کی تھی اس کو حذف کیا گیا، سینسر کیا گیا۔ پلیز مجھے یہ بتائیے گا یہ کس چیز کی طرف اشارہ ہے کہ امریکہ جہاں پر آزادی اظہار رائے کی ہمیشہ سے بات ہوتی ہے وہاں پر اس طرح سے کام کر دینا یہ کس چیز کا پیغام دیتا ہے؟ دیکھیے، میرے علم میں نہیں ہے کہ جو اس چینل کے ساتھ جو چیزیں طے پائی تھیں وہ کیا تھیں، کتنے منٹ کی ریکارڈنگ ہوگی، کتنے منٹ اس کو نشر کیا جائے گا، وہ تفصیلات تو آپ کو منسٹری انفارمیشن ہی دے سکتی ہے۔ لیکن اصولاً ایک ملک کی سربراہ، ایک اہم شخصیت اگر انٹرویو دیتی ہے تو اس کا جو مکمل متن ہے اس کو پیش کرنا چاہیے، کیونکہ آپ اس میں سے اگر چند ٹکڑے اٹھا کے پیش کریں گے تو اس کا تاثر غلط بھی لیا جا سکتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا شاہ صاحب، لاسٹ میں کامنٹ میں اس 27ویں نکات کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گی جس پر ہم بھرپور طریقے سے کام کریں۔ جیسا کہ آپ کہہ بھی رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کو یہ چیز ورثے میں ملی تھی کہ ہم گرے لسٹ میں جا چکے تھے۔ میں چاہوں گی کہ عوام جو ہمیں سن پا رہے ہیں اس پلیٹ فارم کے توسط سے آپ بتا سکیں کہ اس نکات پر کس حد تک کام ہو چکا ہے۔ میری نظر میں انشاءاللہ جب اس کو بھی غور کیا جائے گا تو اندازہ ہو جائے گا کہ پاکستان مکمل جو ہے وہ جو ایکشن پلان ہے اس کو ان لیٹر اینڈ اسپرٹ اس پر عمل کر چکا ہے اور کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ ٹھیک شاہ صاحب، ایک بات اور، جرمن میڈیا کے ذرائع کے مطابق فرانس پاکستان کو گرے لسٹ میں رکھنے کی سفارش کرے گا، آپ کو لگتا ہے اس میں کوئی صداقت ہے، ایسی کوئی بات ہے؟ دیکھیے، میں سمجھتا ہوں کہ فرانس کو بھی چاہیے، ایک بہت اہم ملک ہے دنیا کا، کہ اسے اس کو ہولسٹکلی دیکھنا چاہیے اور اپنی اگر کوئی اور ان کا کوئی مطمع نظر ہے تو اسے پاکستان کو سزا دینے کے لیے استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ ٹھیک شاہ صاحب، بس ایک بات اور کیونکہ میرے مائنڈ میں آ گئی، چونکہ آپ نے آغاز میں ہی پولیٹیکل کہا یہ معاملہ ہو سکتا ہے، ظاہر ہے پھر آپ ہی وہ ریلیونٹ پرسن ہیں جو اس چیز کو ڈیل کر سکتے ہیں ڈپلومیسی کے ذریعے، تو ہم امریکہ ہو دیگر ممالک کو ہم کیا اس میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں، فورن آفس کر رہے ہیں اپنے ریلیشن شپ میں، گفتگو میں، کہ فیٹف کا جو یہ معاملہ ہے اس میں پاکستان گرے لسٹ سے نکلے، کیونکہ ظاہر تعلقات کا اہم رول ہوگا، بات چیت کا اہم رول ہوگا۔ رہا نہیں ہے، کر چکا ہے۔ فورن آفس اپنا رول ادا کر چکا ہے، فورن آفس بڑا واضح موقف پیش کر چکا ہے اور بیشتر ممالک اس کو تسلیم کرتے ہیں، انکلوڈنگ امریکہ؟ جی، انکلوڈنگ امریکہ بھی تسلیم کر رہے ہیں۔ امریکہ بظاہر تو وہ بھی کہتے ہیں کہ ہم اس میں سے چاہتے ہیں کہ پاکستان باہر آئے۔ اب دیکھنے والی بات ہے کہ ہاتھی کے دانت کئی دفعہ ہوتا ہے دکھانے کے اور چبانے کے اور۔ بالکل ٹھیک ہے شاہ محمود قریشی صاحب، تھینک یو ویری مچ، ساتھ موجود تھے آپ۔